नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाहि व खातमन नबिय्यीन व कान अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। मेरे मुहतरम भाइयों और दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज सोशल मीडिया पर मौलाना तारिक जमील साहब की एक वीडियो और एक तस्वीर वायरल हो रही है, जिसमें वो बरतानिया में कादियानों के मशहूर बिजनेसमैन अनिल मुसर्रत के साथ खुशगवार मूड में नज़र आ रहे हैं और उन्होंने उसके साथ मुलाकात की है। तो इस बात को लेकर पाकिस्तानी कौम की गैरत जाग उठी है और उन्होंने मौलाना तारिक जमील साहब के बारे में तरह तरह की राय देना शुरू कर दिया। अब इसकी हकीकत क्या है, मौलाना तारिक जमील साहब ने उसके साथ मुलाकात किस बुनियाद पर किया है और इस मुलाकात का मकसद क्या है, अब इस पर थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे और कोशिश करेंगे कि जिन लोगों के ज़हनों में मौलाना तारिक जमील साहब के हवाले से जो शुकूक और शुबहात पैदा हो रहे हैं उनका अज़ाला हो सके। देखिए, ख़त्म नबूवत ये तो कुरान पाक की आयात मुबारका और तकरीबन 200 से ज़ायद अहादीस मुबारका से साबित है। इस पर तमाम सहाबा किराम का इजमा है, तमाम उम्मत का इजमा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे आखिरी नबी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई पैगंबर, कोई नबी किसी भी शक्ल में नहीं आ सकता और जो इस किस्म का दावा करेगा वो कुरान और हदीस और इजमाई उम्मत के रूह से काफिर और मुर्तद है। इसमें तो कोई दो राय नहीं, लिहाजा इस पर ज़्यादा गुफ्तगू करने की भी ज़रूरत नहीं। बस अल्हम्दुलिल्लाह हम सब का यही अक़ीदा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व तआला के अंबिया में आखिरी पैगंबर है, उसके बाद कोई पैगंबर दुनिया में नहीं आएगा। अब बात मौलाना तारिक जमील साहब की मुलाकात की है, तो मौलाना तारिक जमील साहब ने अगर ये मुलाकात इस गरज से की है कि उन लोगों को अल्लाह तबारक व तआला के दीन की तरफ बुलाएं और उनको समझाया जाए, फिर तो उस पर किसी किस्म का एतराज़ नहीं किया जा सकता। और अगर इस किस्म का कोई मकसद नहीं है और उसने एक दोस्ताना माहौल में उसके साथ मुलाकात की है, फिर भी पाकिस्तानी कौम को सब्र का दामन हाथ से नहीं छोड़ना चाहिए और इंतज़ार कर लेना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़े बड़े उलमा मौजूद हैं जो बग़ैर किसी तहक़ीक़ के किसी पर इल्ज़ाम तो नहीं लगाते, अलबत्ता इसकी तहक़ीक़ करके ज़रूर कोई कदम उठाएगा और फिर मौलाना तारिक जमील साहब के हवाले से एक मुश्तरका मौक़िफ़ पेश करेगा। लिहाजा आप लोगों से दरख्वास्त है कि जो अल्फाज मौलाना तारिक जमील साहब के बारे में इस्तेमाल किए जा रहे हैं, कोई कह रहा है ये कादियानी है, कोई कह रहा है ये कादियानी नवाज है, कोई कह रहा है ये योतिया जमील है, कोई क्या कह रहा है, कोई क्या कह रहा है, तो मैं तो आप लोगों से गुजारिश करना चाहूँगा कि मौलाना तारिक जमील साहब पर एतराज़ करने से पहले उलमा की तरफ रुजू कर लिया जाए कि वो इस बारे में क्या मौक़िफ़ इख्तियार कर लेते हैं और इसकी हकीकत क्या है, फिर वो जाने और वो उलमा जाने जो पाकिस्तान में अक़ीदे ख़त्म नबूवत के लिए तहरीकें चला रहे हैं।
اور وہ فرنٹ میڈیا پر کھیل رہے ہیں اور لوگوں کو سمجھا رہے ہیں کہ قادیانی کافر ہے، مرتد ہے، نہ صرف کافر اور مرتد بلکہ زندیق ہے، زندیق۔ ان لوگوں کے ساتھ کسی قسم کا تعلق نہ رکھا جائے، نہ رشتہ دیا جائے، نہ لیا جائے، نہ اور ان کے تمام پروڈکٹس کا بائیکاٹ کیا جائے، تمام قسم کے تجارتی لین دین سے گریز کیا جائے، یہ لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ البتہ مولانا طارق جمیل صاحب کے بارے میں ایک ویڈیو چل رہی تھی کچھ دنوں پہلے کہ فیصل آباد میں ایک قادیانی نے قادیانیت سے توبہ طائب ہو کر مولانا طارق جمیل صاحب کے ہاتھ پر اسلام قبول کر لیا ہے۔ تو میری تو اپنی ذاتی رائے یہ ہے، یہ غلط بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک بھی ہو سکتی ہے، کہ مولانا طارق جمیل صاحب کی ملاقات کسی دنیاوی مقاصد کی غرض سے نہیں ہے، بلکہ ایک تبلیغی فریضہ سمجھ کر وہ انیل مسرت سے ملاقات کر چکے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ وہ اس کو اچھی بات سمجھائے اور وہ سمجھ جائے اور قادیانیت سے توبہ کر لیں اور اسلام میں داخل ہو جائے۔ تو میری رائے تو یہ ہے کہ اس غرض سے مولانا طارق جمیل صاحب نے یہ ملاقات کی ہے، لہٰذا ان پر انگلیاں اٹھانے سے پہلے تھوڑا سا انتظار کر لیا جائے اور پاکستان کے بڑے بڑے علماء کا انتظار کیا جائے تاکہ وہ تحقیق بھی کر لیں اور پھر اس پر ایک مشترکہ موافقت دے سکیں۔ اس کے بعد اگر آپ مولانا طارق جمیل صاحب کے بارے میں کوئی رائے رکھنا چاہتے ہیں تو اس کی بھی کوئی گنجائش تو ضرور ہوگی، لیکن اگر آپ تحقیق سے پہلے مولانا طارق جمیل صاحب پر انگلیاں اٹھا رہے ہیں تو یہ اچھا نہیں کر رہے، کیونکہ اگر وہ کسی سیاستدان سے مل رہے ہوتے ہیں، کسی بڑے آدمی سے مل رہے ہوتے ہیں تو لوگ ان پر تنقید کرتے ہیں، بلا وجہ تنقید کرتے ہیں، کیونکہ ان کا کام ہی تبلیغ کا ہے، تو وہ کسی سے بھی ملاقات کر سکتا ہے، وہ فلمی اداکار سے بھی کر سکتا ہے، وہ کرکٹر سے بھی کر سکتا ہے، بزنس مین سے بھی کر سکتا ہے، وہ سیاستدان سے بھی کر سکتا ہے، اس پر اعتراض نہیں کرنے چاہیے۔ ایسے تو علماء کرام لوگوں کو نہیں چھوڑ سکتے، اس سے پھر جو ہے نا وہ مسائل پیدا ہو جاتے ہیں، لہٰذا میری تو یہی رائے ہے۔ باقی آپ اپنے ضمیر کی بات سن لیں، لیکن میں آپ لوگوں سے کہتا ہوں کہ یہ اچھی بات نہیں اور تھوڑا سا انتظار ضرور کر لیا جائے۔